सॉरी संगत जी, वो बीच में मैं खाना बनाने लगी थी, रोटी बनाने लगी थी संगत जी। संगत जी, मैं ये बता रही थी कि मेरी बहन के सास ससुर जो हैं बोल रहे हैं कि जो पैसे मिले वो उनको दो, और उनको मतलब कि उनके उन्होंने अपना जो भी कर्जा है वो इससे उतारेंगे। और उन्होंने ये भी बोला है कि जो इनकी गहनी है ना, बहन मेरी जो मेरी सिस्टर की गहनी है, वो भी उनको दे दे, वो उनको भी बेच के उनसे अपना कर्जा उतारेंगे। तो ये कौन सी सही बात है? क्या उसके पास कुछ भी नहीं रहने देंगे ये? क्या हमेशा वो मांगती रहेगी, हर दो 5 रुपए 10 रुपए वो उनसे मांगती ही रहेगी? उसके पास कुछ होना नहीं चाहिए? मुझे तो 2 दिन से सोच सोच के इतना मतलब सर में दर्द हो रहा है कि उसका क्या बनेगा। वो बोल रहे हैं कि ये सारा कुछ हमें दे दो, नहीं तो ना हम उनको हमसे अलग कर देंगे, कोई खाना वाना जो उसका है, क्योंकि मेरी बहन उनके घर जो चलाते हैं उनमें से ही खाती है। तो अगर वो अलग हो जाएगी तो उसके पास ना तो कुछ है, ना क्या क्या ही करेगी, वो कैसे करेगी? तो गुरुपा से मैं अरदास करती हूँ, गुरुपा आप मेरी बहन की तरफ ध्यान दें। मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं, बस मैंने गुरुपा पर ही छोड़ दिया है। और संगत जी, गुरुपा ने मुझे मुझे कहा है कि तू टेंशन ना ले, मैंने तेरी लाइफ को खुशियों से भर दिया है। शुक्राना गुरुपा, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुपा। गुरुपा ने मुझे सपने में बटरफ्लाई के रूप में दर्शन दिए, और सपने में मुझे काली माता के भी दर्शन हुए थे। शुक्राना शुक्राना माता रानी, शुक्राना गुरुपा। गुरुपा बोलते हैं आप जिसको भी पूजते हो मैं वो ही हूँ, आप जिस भी रूप में पूजते हो मैं वो ही रूप हूँ। तो संगत जी, गुरुपा हर हर रूप में विराजमान है, गुरुपा का कोई अलग रूप नहीं है। शुक्राना गुरुपा, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुपा। संगत जी, मैं अपना ये सत्संग विराम करती हूँ। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। संगत जी, मैं शुक्राना सत्संग गुरुपा की बेटी में शुक्राना सत्संग करने जा रही हूँ। गुरुपा के आदेश से मैंने शुक्राना करना सोचा। मैंने क्या सोचा, गुरुपा ने खुद ही करवाना है जो भी करवाना है। संगत जी, अभी सर्दियाँ चल रही हैं, मतलब गर्मियों की जून से मतलब मेरे हस्बैंड मेरी बात नहीं सुनते थे, वो घर पे भी नहीं आते थे ज़्यादा, वो ड्यूटी पर ही रहते थे। तो संगत जी, वो मतलब मुझसे ऐसे रहते जैसे कोई लगाव ही नहीं है। लेकिन मुझे बहुत रोना आता था संगत जी, कभी कभी मुझे ऐसा लगता है कि बाहर उनका कोई चक्कर चल रहा है इधर उधर किसी और से। गुरुपा ने मुझे मैसेज भी टेलीपैथी के ज़रिए बोला था कि बेटा तेरा पति तुझे धोखा दे रहा है। मैं बहुत टेंशन में आ गई थी संगत जी, तो मैंने गुरुपा से बोला, गुरुपा आप ही संभालो, मुझे नहीं पता, मुझे बहुत टेंशन हो रही है। संगत जी, उन दिनों में मुझे टेंशन ले लेके तबीयत भी बहुत ख़राब रहने लगी थी। संगत जी, गुरुपा ने बोला कि तू फिक्र ना कर, तेरे इस बेलगाम घोड़े को मैं खुद ही ठीक करूँगा। तो संगत जी, मैं थोड़े दिन के लिए अपने मायके भी रह के आई हूँ। मतलब ऐसे नहीं, मतलब मैं बच्चों की छुट्टियाँ थी तो मैं चली गई थी। लेकिन संगत जी, गुरुपा ने उन्हें बहुत फ़र्क डाला। वो मतलब पहले से अब बहुत ठीक है, मेरा ख्याल रखते हैं, मेरी बात सुनते हैं, बहुत अच्छा है, अच्छी अच्छी चल रही है मेरी लाइफ। शुक्राना गुरुपा, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुपा। गुरुपा, संगत जी, आपको पता है एक लड़की की लाइफ में उसके पति का क्या वैल्यू होती है। मैं इनसे बहुत प्यार करती हूँ, लेकिन इनका
تھا کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا، لیکن اب بہت ٹھیک ہے، اب بالکل ٹھیک ہے۔ شکرانہ گروپ اننتم اننتم شکرانہ گروپ کہ آپ نے میری میرج لائف کو بلیس کیا ہے۔ گروپا نے کہا بیٹا تم دونوں میری اچھا سے تم ایک دوسرے سے مل پائے ہو۔ شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ۔ گروپا نے بولا کہ میں بہت سوچ سمجھ کے تم دونوں کو ملوایا ہے۔ شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ گروپا۔ گروپا نے مجھے میرے شریر میں بہت سارے کشٹ کی ستسنگ سنوائے سنگت جی۔ گروپا نے مجھے کینسر سے ریلیٹڈ بہت سارے ستسنگ سنوائے ہیں۔ گروپا نے مجھے یوٹرس سے ریلیٹڈ ستسنگ سنوائے ہیں، اور گروپا نے میری لیور سے ریلیٹڈ مجھے ستسنگ سنوائے، پیٹ سے ریلیٹڈ بہت بیماریوں سے ریلیٹڈ مجھے ستسنگ سنوائے، اور میں نے سنی بھی ہے سنگت جی۔ اور میں چاہتی ہوں سنگت گروپا میری باڈی کے آپ سارے کشٹ جو ہیں وہ ہر لو اور ہر بھی لیے ہیں سنگت جی۔ گروپا نے مجھے میسج کہا کہ بیٹا میں نے تمہاری شریر سے، تمہیں تو پتہ نہیں کہ تمہارے شریر سے کتنی بیماری لے کر میں نے اپنے اوپر لیا ہے۔ تو شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ۔ آپ اپنی بھی صحت کا دھیان رکھو گروپا، کیونکہ ہمارے کشٹ بہت بڑے ہوتے ہیں سنگت جی، ہمیں 10% ہی بھگتنے پڑتے ہیں، اس میں بھی ہم ایسے ہو جاتے ہیں کہ یہ تو بہت زیادہ ہے۔ اگر وہ 100% بھگتنے پڑے میرے خیال سے ہم رہیں نا۔ تو شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ گروپا۔ گروپا نے مجھے آنکھوں سے ریلیٹڈ بھی ستسنگ سنوائے تھے سنگت جی۔ پچھلے دنوں میں مجھے ایسا تھا دھندلا دھندلا دکھنا شروع ہو گیا تھا، کسی چیز کو دیکھو تو اسے بلر سا دکھتا تھا۔ اب میری آنکھوں میں بہت فرق ہے، بہت زیادہ، ایک دم سے زیادہ بالکل ٹھیک نہیں ہوئی ہے، لیکن بہت فرق ہے۔ گروپا بول رہی کہ میں نے تمہاری آنکھوں کو بلیس کر دیا ہے۔ شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ گروپا۔ گروپا نے میرے بھائی سے ریلیٹڈ بھی شکرانہ ٹیلی پیتھی کے ذریعے مجھے میسج سنوائے ہیں کہ تیرے بھائی کی عمر میں نے لمبی کر دی ہے، تیرے بھائی کی کس پیسوں کی کمی نہیں ہوگی۔ شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ شکرانہ شکرانہ۔ گروپا نے بولا بہت جلدی میں تجھے بڑے مندر بلاؤں گا۔ سنگت جی میں نے نئے سال پر جانے کی تیاری کی تھی، لیکن وہ پوسٹ پون ہو گیا۔ میں نے اس کے بعد میں جانے کی تیاری کی، کوشش کی، لیکن وہ بھی پوسٹ پون ہو گیا۔ ایسا ہے کہ ہم گروپا کی مرضی کے بغیر ہم نہیں جا سکتے، جب گروپا کی مرضی ہوگی تو گروپا ہمیں ضرور بلا لیں گے۔ تو شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ۔ گروپا نے کہا کہ اب تو نچنے کی تیاری کر لے، نچنا آندا ہے تو نچنا سیکھ لے، کیونکہ تیری لائف میں بہت خوشیاں آنے والی ہیں۔ شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ گروپا۔ گروپا نے بولا منگو نہیں منو۔ گروپا میں نے مانگنا بند کر دیا ہے گروپا، پہلے بہت بری عادت تھی گروپا، یہ کر دو گروپا وہ کر دو، لیکن اب وہ نہیں ہے۔ اب گروپا آپ دیکھو جو کرنا ہے جیسے کرنا آپ ہی کرو گے، بالکل صحیح کرو گے گروپا۔ شکرانہ گروپا۔ سنگت جی لائف میں بہت ٹینشنیں چل رہی ہیں، لیکن پتہ نہیں کیوں اتنی زیادہ ٹینشن مجھے ہوتی نہیں ان سب چیزوں کی۔ گروپا نے ایک الگ سا سکون دے دیا ہے مجھے۔ شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ۔ میں ستسنگ کو منتر جاپ سے ورام دینا چاہوں گی۔ اوم نمः شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمः شیوائے، گرو جی سدا سہائے، جے گرو جی۔ شکرانہ گرو جی۔